वेलकम बैक। अब हम ज़रा जिक्र करेंगे कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तहरीरी फैसला जारी किया गया जो कि सहाफ़ियों के खिलाफ मुकदमात के इंदराज के खिलाफ दरख्वास्त थी उस पर। और इस पर मैं बात करते हुए आपसे जानना चाहूँगा आज़म चौधरी साहब, ये बताइएगा आज जो तहरीरी फैसले में जो कुछ कहा गया कि हमारे सहाफ़ी दोस्त अरशद शरीफ शहीद के हवाले से कि उनको जो है हरासमेंट का सामना था और ये हरासमेंट भी अरबाब इख्तियार की जानिब से थी, तो ये एपिक जुमला है जो उसमें कहा गया है। आप क्या समझते हैं आखिर हमें इन बातों का एहसास देर से क्यों होता है? मतलब अब इतने अरसे बाद हम ये कहने की हिम्मत कर पाए। ये बड़ा तकलीफ दे है कि हमारा एक साथी, उसको सिर्फ इसलिए मजबूर किया गया यहाँ से निकलने के और शहीद किया गया क्योंकि वो सच बोल रहा था, वो हकायक बता रहा था। इसके अलावा उसका कोई कसूर नहीं था। अगर मैं हुब्बुल वतनी के हवाले से बात करूं तो शायद हमसे ज्यादा हुब्बुल वतन अरशद शरीफ था, लेकिन उसको इतना मजबूर और तंग किया गया, उसके खिलाफ इतने मुकदमात दर्ज किए गए जो कि पूरे पाकिस्तान में और ऐसे ऐसे थानों में दर्ज किए गए जिसके हमने कभी नाम नहीं सुने। कोई सूबा ऐसा नहीं था जहां पे उसके खिलाफ, और कोई शहर नहीं था जहां पे उसके खिलाफ मुकदमात दर्ज नहीं किए। अच्छा, ये अकेले अरशद शरीफ की स्टोरी नहीं है। हमारे बहुत सारे जर्नलिस्ट साथियों को इस किस्म के हथकंडों से उनको तंग किया गया, जिसमें खालिद जमील साहब भी उसमें शामिल है। इनको भी गिरफ्तार किया गया, इनके साथ भी बड़ा जुल्म सितम किया गया। इसके अलावा समी इब्राहिम को आप देखें, उनके खिलाफ बेशुमार मुकदमात दर्ज किए गए। इमरान रियाज आपके सामने मिसाल है, उसके खिलाफ मुकदमात दर्ज किए गए और उसको इतनी देर तक लापता रखा गया। इस किस्म के हथकंडों की वजह से सहाफियों के ऊपर उनका जमीन तंग कर दी गई, उनकी जुबानें बंद कर दी गई। अच्छा, अभी भी पॉलिसी वही चल रही है। इन हुकूमतों की पॉलिसी में कोई फर्क नहीं आया। आज भी अगर कोई जर्नलिस्ट बोलेगा, कहीं पीका लगा देंगे, कहीं डेफिमेशन लगा देंगे, और जहां पे कुछ नहीं लगता होगा वहां पे भी आपने देखा होगा कामोकी के अंदर दो इलाकाई हमारे जर्नलिस्ट से, दो अदारों के, उनके खिलाफ कत्ल का मुकदमा दर्ज किया गया कि उन्होंने खुदकुशी करने वाले एक बंदे को प्रवोक किया है। इस किस्म के हथकंडे इस्तेमाल किए जाते हैं। अभी हालिया वो फरहान आसफ आज बरी हुआ है, एक वेबसाइट चलाता था वो बंदा, उस पर ये इल्जाम लगाया गया बरतानिया का, उन्होंने पता नहीं लगाया या नहीं लगाया, यहाँ पे एक इल्जाम घड़ा गया कि उसकी वजह से वहां पे दंगा फसाद हुआ बरतानिया में। अब बात यह है कि ना पाकिस्तान की कोई ट्रीटी है बरतानिया के साथ कि वहां से मुल्ज़म एक्सचेंज किया जा सकते हैं। अगर इतना ही बरतानिया बात मानते तो कम से कम बरतानिया भी इनकी एक बात मान लेता। वहां पे कई लोग ऐसे बैठे तो मतलूब है आपको बरतानिया, तो उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर रहा, आपने पकड़ के उसके खिलाफ पर्चे दे दिए, आज वो बरी हुआ है। अरशद शरीफ को इतना मजबूर कर दिया गया, जमीन तंग कर दी गई, उस बेचारे को ये मुल्क छोड़ना पड़ा और अल्टीमेटली यही सूरत हाल का सामना था। लेकिन अब जाहिर है जब ये फैसला सामने आया उसमें ये भी कहा गया कि शहीद अरशद शरीफ के खिलाफ तहकीकात के लिए सिर्फ एक FIR भी अगर दर्ज हो जाती तो वो काफ़ी थी। लेकिन आपको पता है कि कितनी FIR जिसका आप जिक्र कर रहे हैं वो दर्ज की गई। ये जो कमो बेश 16 FIRs का इंदराज किया गया, क्या इन FIR दर्ज करने वालों के खिलाफ भी एहतसाब हो पाएगा? आमिर सईद अब्बासी, देखिए, FIR दर्ज करने वालों के खिलाफ कैसे उनका एहतसाब हो सकता है? ये तो महज जो है वो अदालतें भी इस पे ऑर्डर कर दें तब भी कुछ नहीं हो सकता। और ये तो हमारी अदालतों का और हमारे मुल्क का ये अलमिया है कि इंसाफ के लिए या तो आपको मरना पड़ता है या फिर आपको जो चीज़ आप रिक्वेस्ट कर रहे हो उसका टाइम गुजर जाए, इंफ्रक्शंस हो जाए, तो तभी आपको वो रिलीफ मिलता है। कि बाकी आपको जो जब आप चाह रहे होते हैं इंसाफ लेना, जब आप चाह रहे होते हैं किसी भी जो प्रोटेक्शन होती है कोर्ट की तरफ से, वो आपको उस वक्त नहीं मिलती। बहरहाल अब इस पूरे मामले के ऊपर देखें, ये सहाफ़ियों के खिलाफ जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं ना, ये कोई आज से तो हो नहीं रही। अरशद शरीफ साहब का बहुत एक बेईमाना कत्ल हुआ और शहादत हुई, लेकिन ये सिलसिला आपको पता है बहुत अरसे से चल रहा है। और ये हमेशा सहाफ़ी जो है ना, क्योंकि बहुत आसान टारगेट होते हैं, जब भी कोई ऐसे अनासिर जिन्हें ये लगता है कि किसी के बोलने से, किसी के बात करने से, किसी की आवाज़ उठाने से जो है वो शायद पूरे मुल्क का निज़ाम जो है वो धर्म भरम हो जाएगा, और वो फिर इन आवाज़ों को दबाने के खिलाफ मुकदमा कायम करना, उनके खिलाफ दीगर प्रोसीडिंग्स को करना, और इसके साथ साथ ये तमाम तर जो हथकंडे होते हैं इसकी वजह से सहाफ़ियों को टारगेट करना,
اس کے لیے میرا یہ خیال ہے کہ تمام جو صحافی تنظیمیں ہیں اور صحافی بالخصوص جو گروپس ہیں، آج کل تو ایک نیا ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ پرو گورنمنٹ، اینٹی گورنمنٹ، پرو پارٹی، اینٹی پارٹی، تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جس میں کم از کم صحافیوں کو تو ایک پیج پہ ہونا چاہیے کہ کم از کم کسی ایک صحافی کی جان چلی جائے اور اس کے اوپر بھی پالیٹکس کی جائے، اس کے اوپر بھی باتیں کی جائیں کہ یوں ہو گیا وہ ہو گیا. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ تمام جو اکاؤنٹیبلٹی کی بات ہوتی ہے ان لوگوں کے خلاف، اس میں سب کو یک زبان ہو کر جو ہے بات کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ایسے واقعات آئندہ ہونے سے روکا جائے. اور ورنہ تمام جو صحافی ہیں، ورنہ آج ایک کا نمبر ہے، کل دوسرے کا ہوگا، کل پرسوں کسی اور تیسرے کا کا نمبر ہوگا. آ سکتا ہے. اور اور یہ ظاہر ہے ہمیں اپنی صفوں میں بھی جو ہے وہ دیکھنا چاہیے. اور ظاہر ہے صحافی پارٹی نہیں ہوتا، صحافی ہوتا ہے. اچھا، اس میں اب خالد جمیل صاحب آپ کے علم میں یہ بھی کہا گیا کہ ان کو ضمانت کا حق جو ہے وہ فراہم کیا جانا چاہیے تھا جو وقت ایف آئی آر کا اندراج ہوا. وہ فیصلہ یقیناً آپ نے دیکھا ہے. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں، یہ اب ان کو حق نہیں ملا، آخر کس نے یہ حق چھینا؟ ایک تو یہ سوال ابھی تک موجود ہے اس فیصلے کی روشنی میں، اور دوسرا سپریم کورٹ میں ابھی تک ان کا جو ہے وہ کیس زیر التوا ہے. ان کے معاملات جو ہے وہ کیس کے آگے نہیں بڑھ پا رہے. کینیا کا حالانکہ عدالت کا جو ہے فیصلہ ہمارے سامنے. دیکھیں، سپریم کورٹ میں بھی زیر التوا ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کے پاس بھی زیر التوا ہے. وہاں پر بھی ایک اپلیکیشن اس وقت جو ہے زیر سماعت ہے، جس میں یہ کہا گیا کہ جوڈیشل کمیشن کے قیام کا حکم دیا جائے. اس فیصلے کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ جو پروٹیکشن آف جرنلسٹ اینڈ میڈیا پروفیشنل ایکٹ ہے 2021 کا، اس کے اندر ایک ان بلڈ کمیشن موجود ہے. تو اس کمیشن میں بھی جا کے کمپنسیشن جو ہے کہ ارشد شریف کے لواحقین لے سکتے ہیں. اس ساری صورتحال میں جو افسوسناک پہلو بھی ایک ہے اور ایک مجھے امید کا پہلو بھی نظر آ رہا ہے. افسوسناک پہلو یہ ہے کہ ارشد شریف شہید ہو گیا اور اس کو انصاف نہیں مل سکا، اس کو اتنا مجبور کیا گیا. آج عدالتیں اعتراف کر رہی ہیں، جس طرح کینیا کی عدالت نے اعتراف کیا کہ وہ مسٹیکن آئیڈینٹی نہیں تھا. جو یہاں پہ بڑے بڑے جو ہے افسران بیٹھ کر پریس کانفرنس کر رہے تھے کہ جناب کی مسٹیکن آئیڈینٹی ہے اور بڑی توجیحات اور وضاحتیں پیش کی جا رہی تھی، ایک تو وہ چیز دور ہو گئی. دوسری بات ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ ان کو ہراساں کیا گیا، ارباب اختیار نے ہراساں کیا اور متعدد ایف آئی آر درج کی گئی. اور جبکہ اس کے جواب میں جب وہ شہید ہو گیا تو اس کے یہ لواحقین کا حق ہوتا ہے کہ وہ ایف آئی آر درج کرواتے ہیں. ان کے لواحقین نے، ان کی والدہ نے جو درخواست دی وہ آج بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں پڑی ہوئی ہے، وہ اسلام آباد پولیس کے پاس پڑی ہوئی ہے، لیکن وہ ایف آئی آر درج نہیں ہوئی ہے. وہ ایف آئی آر درج ہونی چاہیے. امید کا پہلو جو مجھے نظر آ رہا ہے کہ جو کینیا کی کورٹ کا فیصلہ ہے، جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، اور جو جنرل فیض حمید کی گرفتاری اور اکاؤنٹیبلٹی کا نیریٹو بنایا جا رہا ہے، یہ وہ امید کا پہلو ہے کہ جو مجھے لگتا ہی ہے کہ اگر جنرل فیض حمید کے خلاف 2017 کا ایک کیس تھا جہاں پہ انہوں نے طاقت کا استعمال کیا، اختیارات کا غلط استعمال کیا اور اپنی پوزیشن کا، اپنی یونیفارم کا استعمال کر کے قانون اور آئین کی شکنی کی ہے، تو مجھے یہ امید یہ نظر آ رہی ہے کہ اگر 7 سال بعد فیض حمید انصاف کے ٹہرے میں کھڑا ہے تو ممکن ہے کہ 5 سال یا 7 سال بعد جو ہے کہ جو موجودہ فیض حمید ہے یا وہ لوگ جو فیض حمید کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں اور جو آئینی حقوق اور قانونی حقوق سب تاز کر رہے ہیں، کہ ممکن ہے کہ وہ بھی جو ہے کہ اسی طرح انصاف کے کٹہرے میں کھڑے ہوں گے. دیکھیں، دیر ہو سکتی ہے، ایک امید ہے. ایک جانب آپ کا حوصلہ بڑھا ہے اور یہ ایک بہتر بھی ہے کہ یہ ہو سکتا ہے. صحافیوں کے حوالے سے بھی ظاہر ہے بہت سے ابھی احتساب ہونا باقی ہے. لیکن حماد حسن صاحب، دوسری جانب جیسے یہ بھی ظاہر ہے کہا گیا کہ ایف آئی آر جو ہے وہ بہت سی ایف آئی آرز ان کی وہ سننے کے قابل نہیں، وہ درج ہونے کے بھی قابل نہیں تھی، لیکن فیملی کو جو ہے وہ ناقابل تلافی نقصان ہوا شہید ارشد شریف کی فیملی کو. تو یہ تو کہہ گیا، مگر کیا آپ سمجھتے ہیں کیا اس کی وجہ التوا نہیں ہے کہ ان کی ظاہر نوبت یہاں تک پہنچی ہے کہ ناقابل تلافی نقصان کا کہہ کے بری و ذمہ تو نہیں ہوا جا سکتا؟ حماد حسن صاحب، میں نے صحیح طرح سے آپ کو سنا نہیں، بیچ میری آواز ٹھیک آ رہی ہے آپ کو؟ ہو رہا ہے، میں نے صحیح طرح اب میری آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ سوال کو سنا نہیں، لیکن میں تاریخی تناظر میں بات کر لوں. دیکھیں، صحافیوں کی تاریخ بھی تقریباً وہی ہے جو سیاستدانوں کی ہے. یعنی سیاستدان جدوجہد بھی کرتے رہے، تحریکیں بھی چلاتے رہے، آمریتوں کے سامنے ڈٹتے بھی رہے، لیکن پھر انہی اسٹیبلشمنٹ اور انہی غیر جمہوری قوتوں کے ساتھ ساز باز بھی کرتے رہے، ایک دوسرے کے خلاف سازشیں بھی کرتے رہے اور پسپا بھی ہوتے رہے. یہی صورتحال ہو بہو یہی صورتحال ہماری صحافت کو بھی درپیش ہے. یعنی ایوب دور میں بھی ایسا ہوا، پھر بھٹو دور میں جو ایک جمہوری دور تھا، تو اسی دور میں
मुजीबुर रहमान शामी और से लेकर सलाउद्दीन शहीद तक बहुत सारे सहाफ़ी जेलों में रहे, हालांकि एक जमहूरी दौर था। फिर नवाज शरीफ साहब के दौर में नजम सेठी और कई सहाफ़ी भी जेलों में गए। इमरान खान ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी। तो अलमिया ये है कि हमने वक्त से सीखा नहीं, और उसी न सीखने के अमल ने जिस तरह सियासतदानों के लिए हमेशा मसाइल पैदा किए, तो उसी तरह के मसाइल हमारी सहाफत के लिए पैदा हुए। अरशद शरीफ भी तकरीबन उसी दौर का में सहाफत में आया जिस दौर का जिक्र करते हुए हम जरा बेहतर महसूस नहीं करते। गो कि वो एक बहुत अच्छे सहाफी थे, उनमें बड़ी टैलेंट थी सहाफत की, लेकिन बदकिस्मती से वो कुछ ऐसी कुव्वतों के करीब हो गए जिनसे सहाफी आमतौर पर फासला रखने की कोशिश करते हैं, और यहाँ से उनके मसाइल में इजाफा हुआ। बाद सच में बोलने की भी सजा होती है जो उनको भुगतना पड़ी। हमें सहाफियों को बहरहाल यक ज़बान है ये कि उनके हवाले से जो मामला हुए उनका एहतसाब किया जाए। तमाम पैनलिस्ट का शुक्रिया अदा करता हूँ, इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफिज़।